अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों, मैं राजा कैसर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। बात करने जा रहा हूँ मैं बड़ी मुख्तसर सी ये मलाला यूसुफजई का बयान कि अगर आप पार्टनर के तौर पर एक दूसरे के बंदे के साथ रह सकते हैं तो आपको शादी के कागजात पर दस्तखत करने की ज़रूरत है। क्या ज़रूरत है? तो इसके बारे में बहुत ज़्यादा बहस चल पड़ी है पाकिस्तान में कि ये इसने मुसलमानों को नीचा दिखाने की कोशिश की है। मुसलमानों के सर जो है शर्म से झुक गए हैं। और लेकिन मेरा ख्याल ये है कि जो मलाला यूसुफजई है, जो मेरा अपना वर्जन ऑफ जो मेरा ख्याल है कि ये हो सकता है कि मेरा ख्याल ये है कि वो चूँकि वो जहाँ यूके में हमने खुद ही लेकर आए थे उसे, जब उसको गोली लगी थी और उसकी पूरी फैमिली को यहाँ ले आए थे। उसके बाप को जो बर्मिंघम कौंसलेट है पाकिस्तान को, उसमें जॉब दी गई थी। तो हमने खुद ये किया था, सोचे समझे बगैर के आने वाले मामले दुनिया में ये हमारे लिए मुश्किलात खड़ी करेगी। लेकिन जब वो जो आ गई है वहाँ यहाँ, तो ये नहीं है कि वो किसी को नीचा दिखाने की कोशिश कर रही है। मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि उसको जो सोसाइटी है इसको पसंद आ रही है उसको। जैसे जो जवान बंदे कोई भी आते हैं पाकिस्तान से पढ़ने के लिए आते हैं ना, जो यहाँ लोग आते हैं, या जो लड़के आते हैं तो गर्लफ्रेंड रख लेते हैं, लड़कियाँ आती हैं तो बॉयफ्रेंड रख लेते हैं। और वहाँ पाकिस्तान वाले सोच रहे होते हैं बेटी को यूके में पढ़ने के लिए भेजा हुआ है। ये नहीं पता कि लड़की ने ना 2-4 तो पड़काए हुए हैं ना साथ। तो ये मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि जो उसको जो एक सोसाइटी उसको, क्योंकि वो उम्र की नहीं हुई, वो ये जवान है, उसके लिए ऐसे आज़ादाना माशरे जो है ना जवान बंदों के लिए उनको अच्छे लगते हैं। हम जैसे लोग जब उम्र के हो जाते हैं हमें उनकी खामियां नजर आने लगती हैं। हमें ये नजर आने लगता है कि अगर ये फ्यूचर अगर इसी माशरे में हम रहे, बच्चे भी हमारे रहे, तो सोसाइटी हमारे लिए यहाँ मुस्तकबिल हमारा क्या है, या हमारे बच्चों का मुस्तकबिल क्या होगा। ये आज़ादाना घूमते फिरेंगे, गर्लफ्रेंड्स रख लेंगे, बॉयफ्रेंड्स रख लेंगी लड़कियाँ, तो हमारा फ्यूचर क्या होगा। तो हम घबराने लगते हैं, खौफ खाने लगते हैं इस माशरे से। लेकिन जब जवान बंदा आता है तो उसके लिए वो सोचता है यार ये तो बड़ा अजीब सा है। यानी कि आपने कोई बॉयफ्रेंड रख लिया, 2-4 महीने रखा, नहीं पसंद आया तो और एक और रख लिया। जब शादी अब आपकी हो जाए तो आप तो तलाक़ें देकर नहीं जा सकते। फिर एक सोसाइटी में एक स्टिग्मा भी है कि आपने जब तलाक दे दी तो आपके लिए मामलात खड़े हो जाएंगे। अगर बीवी के साथ नहीं बनी तो आपके मामलात खराब हो जाएंगे। आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा कि आप फौरी तौर पर उठें और एक शादी कर लें एक और। तो मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि ये उसने किसी को नीचा दिखाने की या पाकिस्तानियों को नीचा दिखाने की कोशिश नहीं की, बल्कि जो उसको एक सोसाइटी अच्छी नज़र आ रही है और वो उसमें फिट होने की कोशिश कर रही है। वो चाह रही है कि इस सोसाइटी में फिट हो और वो लोग ये ना सोचें कि इस लड़की को यहाँ रखा हमने गलती की है। ये एक्सट्रीमिस्ट है या बुनियाद परस्त है, और या इसकी सोचें जो है हमारी अकदार के खिलाफ है। यानी कि जो मगरबी सोसाइटीज़ हैं ना, माशरे हैं ना, जो वो प्राउड करते हैं, वो फ़ख्र करते हैं अपनी जो उनकी अकदार हैं उन पे फ़ख्र करते हैं। वो सोचते हैं कि यहाँ गरीब को पैसे दिए जाते हैं अपनी ज़िंदगी गुजार सके, सेहत का अच्छा निज़ाम रहा जाए, यहाँ पर पुलिस का अच्छा निज़ाम रहा जाए, तो हर बंदे के लिए हर बंदे को सहूलतें दी जाती हैं कि वो अच्छी सी ज़िंदगी गुजार सके। इसलिए पूरी दुनिया में लोग यहाँ आते हैं और यहाँ आके रहते हैं। ये कम ही हुआ है कि किसी और मुल्क का बंदा पाकिस्तान में चला गया और वो कहता हो मैं पाकिस्तान रहूँगा। इस तरह नहीं होता। इमिग्रेशन लोग वहाँ तो नहीं जाते इमिग्रेशन करके किसी मुल्क से, तो वो प्राउड ख्याल कर सोचते हैं। वो सोचते हैं कि हमारा अकदार जो है ना बहुत बड़ी है, हमारा मुल्क बहुत अच्छा मुल्क है, इसलिए लोग हमारे यहाँ आते हैं। तो जब उन्होंने मलाला यूसुफ को बुलाया यहाँ पर, उन्होंने कहा कि हाँ लेकर आए, हम इनका इलाज करते हैं बर्मिंघम हॉस्पिटल में, तो अब वो सोचते हैं कि ये ऐसी बातें करेगी कि उनका वो पता चले कि उनको पेड ऑफ हो गया, जो उन्होंने बोया था वो मिल गया उनको। ये नहीं था कि उन्होंने उसको लेकर आए यहाँ पर और यहाँ कर आने के बाद पता चला कि ये तो अजीब सी है, ये तो टिपिकल पाकिस्तानी है। यानी कि टिपिकल पाकिस्तानी का मतलब ये है कि आपने वो बात कर देनी है जो आपका माइंड सोच रहा है, उसको ग्राउंड रियलिटी या ज़मीनी हक़ाइक़ से उसको तल्लुक़ नहीं है। लेकिन वो जो है ना, वो मेरा ये ख्याल है कि जो उसको एक सोसाइटी अच्छी लग रही है, मेरा ख्याल है उसको वो सोसाइटी उसको पसंद आ रही है यूके की। यहाँ रहना, आज़ादी से रहना, जिस तरह की मर्जी कपड़े पहने, कोई बातें करने वाला नहीं है। फिर उसके वालिद ने ये कहा है कि ये सियाक व बाग से हटकर इसके ये बयान को कोट किया गया है, ये इस तरह नहीं है। लेकिन मेरा ज़ाती तौर पर ख्याल ये है कि वो जो एक उसको पसंद आ जाने चीज़ है कि आप एक गर्लफ्रेंड रख लेते हो या बॉयफ्रेंड रख लेते हो और आप चेंज कर सकते हो व्हेनेवर यू फील लाइक इट। और मुझे एक और शक जो पड़ रहा है
چونکہ ایسی باتیں کون لوگ کرتے ہیں؟ ایسی باتیں خود لوگ وہ ایسے لوگ کرتے ہیں جو خود انہیں ایسے معاملات میں انوالو ہونے لگتے ہیں. تو میں یہ اپنی طرف سے ازمپشن کر رہا ہوں، میرے طرف پاکستانی یوٹیوبرز کی طرح جو پاکستان میں رہنے والے ہیں کہ ان کو کسی ایک چیز کا پتہ نہیں ہوتا اور ان کے ویڈیو بنا کر انہیں جو یوٹیوب ہے اس کو فل کرنا ہے. میرے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے. میں ذاتی طور پر یہ اپنے دماغ استعمال کرتے ہوئے سوچ رہا ہوں، اس کا دماغ ملالہ یوسفزئی کا دماغ ریڈ کرتے ہوئے پڑھتے ہوئے میں سوچ رہا ہوں کہ کہیں وہ کسی کے ساتھ انوالو تو نہیں ہے خود. یعنی کہ اگر وہ کہہ رہی ہے کہ آپ پارٹنر کے ساتھ دوسرے کے ساتھ رہ سکتے ہو، شادی کرنے کی ضرورت کیا ہے، یا وہ شادی کے کاغذات پر دستخط کرنے کی ضرورت کیا ہے، تو کیا وہ کسی کے بندے کے ساتھ خود انوالو ہو گئی ہے؟ کیا ملالہ، یہ سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیا ملالہ یوسفزئی نے بوائے فرینڈ رکھا ہوا ہے؟ جن کے بندہ ہو جاتا ہے کہ ذہنی آمنگی کسی کے ساتھ ہو جاتی ہے اور آپ اس کو پسند کرنے لگتے ہو، یا اگلا بندہ آپ کو پسند کرنے لگتا ہے، اور پھر آپ ایسے بیانات دینے لگتے ہو کہ یہ ان کو لگتا ہے کہ یار یہ تو بڑا اچھا سا، شادی کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، نہ کسی سے پوچھنا ہے. گرل فرینڈ تھا بوائے فرینڈ رکھنے کا فائدہ یہ ہے کہ آپ کسی کو پوچھتے نہیں ہیں، جبکہ شادی کرنے کے لیے آپ کو تو پورے ٹبروں کو راضی کرنا پڑتا ہے، اور کوئی نہ کوئی رشتہ دار ناراض نکل جاتا ہے. جس سے بھی جہاں بھی آپ رشتہ کرو گے نا، کوئی نہ کوئی رشتہ دار ناراض نکل آئے گا آپ کا. تو پہلے تو خاندان ہی نہیں مانے گا، خاندان مان جائیں گے تو ماسی چاچا کوئی نہ کچھ نہ کوئی ناراض نکل آئے گا. تو یہ اس کو اچھا لگ رہا ہے. یعنی کہ ہم مسلمان ہیں، ہمارے لیے جو نکاح کرنا جو سنت رسول ہے، افضل ترین جو ایکٹ ہے، عمل ہے اسلام میں کہ ہم نکاح کریں اور پھر بچے پیدا ہوں. لیکن جو یو کے میں آ گئی ہے بندہ، اور یہاں اس کی پرورش بھی آلموسٹ یہاں پر ہوئی ہے، اور یہاں کی ایجوکیشن وہ حاصل کرنے لگی ہے، اور وہ پاکستان کبھی واپس جائے گی نہیں. ملالہ یوسفزئی کبھی بھی پاکستان نہیں جائے گی. تو میں خود سوچ رہا ہوں کہ کیا یہ ہوا ہے کہ ملالہ یوسفزئی نے کسی کے ساتھ یہ انوالو ہو گئی ہے، کوئی لڑکا جو اس کے ساتھ پڑھتا ہے، اور اسی وجہ سے اس نے ایسے بیانات دینے شروع کر دیے. یہ آنے والا وقت بتائے گا. لیکن یہ کہ دوستو، یہ بہت ضروری ہے کہ اپنے غصے کو کنٹرول کیجیے، اس کو اس کے حال پہ رہنے دیجیے. جو اس نے کہا ہے وہ اس کی سزا خود بھگتے گی، اس کے کانسیکوینسز جو ہیں وہ آنے والے دنوں میں خود بھگتے گی. وہ اس بھگتے گی جب اس کی شادی ہو جائے گی، اس کے بچے ہو جائیں گے، اور جب بچے بھی بوائے فرینڈ اور گرل فرینڈ کے معاملات میں پڑ جائیں گے تو اس کے پتہ چلے گا کہ نہیں، نکاح کر کے رہنا، آرام سے رہنا یا اچھی سوسائٹی میں رہنا بہت ضروری ہوتا ہے. خاندان کی پرورش کے لیے، ان کی نمود کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے. تو یہ اس کو جب تک سزا ملے گی یا پتہ چلے گا، اس کی آنکھیں کھلیں گی، بہت دیر ہو چکی ہوگی. اس لیے آپ خود اپنے آپ کو کنٹرول کیجیے، کیونکہ اس میں آپ کو کوئی ہاتھ نہیں ہے. اگر کوئی غلط باتیں کر رہا ہے تو وہ اس کی سزا وہی بھگتیں گے. کیونکہ اس میں جو ایسے جو بندے بات کرتے ہیں، ایسی کرتے ہیں کہ نہیں کوئی بات نہیں، آپ گرل فرینڈ بوائے فرینڈ رکھو، اور چینج کرتے ہیں جو فیل لائک اٹ. ایک دن آتا ہے کہ آپ کو اپنے آپ سے تکلیف ہونے لگتی ہے، آپ کو اپنے آپ سے شرم آنے لگتی ہے کہ آپ جو کرتے رہے ہیں وہ غلط کرتے رہے ہیں، اس طرح نہیں کرنا چاہیے تھا. تو یہ بہت ضروری ہے کہ اپنے آپ کو ٹھیک رکھیے، ان کو ان کے آپ پہ رہنے دیجیے.